गुड मॉर्निंग लाहौर। अभी हमारे साथ मौजूद हैं हमारे बहुत ही प्यारे गेस्ट डॉक्टर पीर तारिक शरीफ ज़ादा। आप सीरत स्कॉलर हैं, कंट्री एम्बेसडर हैं, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर इस्लामोफोबिया स्टडीज़ से ये ताल्लुक़ रखते हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताएं कि आपके इस्लामोफोबिया स्टडीज़ के बारे में थोड़ा सा ब्रीफ करते हैं। बिस्मिल्लाह रब्बि मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। और इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर इस्लामोफोबिया स्टडीज़ जैसे हम सब जानते हैं कि दुनिया भर के अंदर वैसे तो इसकी तारीख़ बहुत पुरानी है, लेकिन पिछले कुछ दहाइयों से 40-50 साल से जो है बिल एहतमाम और 9/11 के बाद तो बहुत ज़्यादा तवानाई के साथ पूरी दुनिया के अंदर ये टर्म जो है वो इस्तेमाल होती हुई हमें नज़र आती है, इस्लामोफोबिया। और इस्लामोफोबिया के तनाजुर में ये दुनिया का सबसे बड़ा थिंक टैंक है, फोरम है, जो इसके असरात, इसकी वजूहात और इसके आइंदा के हवाले से तदारुक के पर काम करता है। दुनिया भर की नुमाइंदगी इसके अंदर शामिल है और पाकिस्तान से इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो मेरे पास है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। आज का हमारा जो टॉपिक है वो जी डेनमार्क में कुरान करीम की बेहुरमती पर पाबंदी लगा दी गई है। खिलाफ वर्जी पर 2 साल सज़ा का कानून जो है वो मंजूर कर लिया गया है। बहुत ही एक बात है कि डाउन टू बंदा क्या बात इस टॉपिक पे कर सकता है। हम ये देखते हैं कि आए रोज़ जितने भी हमारे दूसरे ममालिक हैं उनके अंदर कुरान करीम की बेहुरमती की जाती है। इस्लामी जितने भी लोग हैं, हमारे जितने भी मुसलमान हैं, उनके दिलों को ठेस पहुंचाई जाती है। अब आके इस साल में आकर, इस महीने में आकर उसके जो कानून है उसके लागू जो कर दिया गया है, ये कहा गया है कि सज़ा दी जाएगी 2 साल की। और अब जो कुरान करीम की बेहुरमती पे पाबंदी लगा दी गई है, क्या समझते हैं कि पहले से कर देनी चाहिए थी और अब करके हमें कितना फ़ायदा होगा? यकीनन ये जो अमल है इसको जितना जल्दी होता ये इतना ज़्यादा अच्छा था। और जो दिलों के अंदर एक रंजिश हुई, दुनिया भर के अंदर अरबों की तादाद में इंसानों की दिल आज़ारी हुई और दुनिया के अमन को एक जो है ख़तरे के दोचार किया गया और तसलसल के साथ बार बार दोचार किया जाता रहा। मैं ये समझता हूँ कि अगर ये बहुत पहले हो जाता तो शायद ये इतने सारे ज़ख्म जो हमारे दिलों पर लगे, जो हमारी रूहों के ऊपर एक दाग आया, मैं समझता हूँ कि उससे दुनिया महफूज हो जाती। लेकिन देर आए दुरुस्त आए, इस दर्जे पे भी आज भी अगर ख्याल आ जाता है तो खैर की खूबसूरती ये हुआ करती है कि जिस वक्त इंसान जागता है उस वक्त उसकी सवेर हुआ करती है। जब वो खैर की तरफ चलना शुरू कर दे उसी वक्त ही उसकी ज़िंदगी जो है ना वो अल्लाह की हिफाजत में, अल्लाह की रहमत के साए में आना शुरू हो जाती है। सबसे पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि जो इस्लामोफोबिया है यानी इसकी ज़रूरत क्यों महसूस हुई। मैंने जैसे अभी इब्तदाई गुफ्तगू में कहा कि इस्लामोफोबिया जो है इब्तदाई तौर पर जो लिटरेचर के अंदर अर्ली 90s में ये टर्म इस्तेमाल होना शुरू हुई और एक वेस्टर्न स्कॉलर ने अपनी किताब के अंदर कोई 12-13 मरतबा इस टर्म को इस्तेमाल किया और फिर तसलसल के साथ पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड और बिलखुसूस वेस्टर्न मीडिया ने इसको बड़ा हाईलाइट किया और इस टर्म को इतना इस्तेमाल किया कि लोगों के लाशऊर में पुख्ता होना शुरू हो गई। ज़ाहिरी तौर पर इस्लामोफोबिया जो है वो 2 अल्फाज का मजमू है, इस्लाम और फ़ोबिया। इस्लाम से मुराद दीन रहमत है और फ़ोबिया से मुराद खौफ तस्वुर किया जाता है। लेकिन जो माहिरीन नफ्सियात है वो हमें बताते हैं कि देयर इज़ अ लिटिल डिफरेंस बिटवीन फ़ियर एंड फ़ोबिया। फ़ियर जो है वो ऐसा खौफ हुआ करता है जिसकी कोई दलील हमारे पास मौजूद होती है, जो एक्सप्रेसिबल होता है, जिसे बयान किया जा सकता है। और फ़ोबिया एक ऐसा खौफ होता है जो खौफ तो होता है लेकिन उसकी वजूहात लफ्ज़ों में बयान नहीं की जा सकती। तो इस्लाम के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला है कि जब हम वेस्टर्न वर्ल्ड से पूछते हैं कि आपको हमसे ख़तरा क्या है तो उनके पास कोई बहुत ज़्यादा मजबूत दलील मौजूद नहीं होती सिवाय चंद इल्ज़ामात के और चंद खदशात के। अच्छा, अब होता क्या है कि ये जो है इस्लामोफोबिया ज़ाहरी तौर पे तो हमें लगता है कि इस्लाम का खौफ है, लेकिन प्रैक्टिकली ये इस्लाम का खौफ नहीं है। इस्लाम से वेस्ट को कोई इशू नहीं है, ना जदीद दुनिया को कोई इशू है। असल में इस्लाम के खौफ से ज़्यादा ये हकीकत में इस्लाम के गालिब आने का खौफ है। आप तसव्वुर ये कीजिए ना कि वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर जिस मुल्क ने सबसे ज़्यादा पाया जाता है, जी हाँ, खौफ तो पाया। अब होता क्या है कि आप ये देखें कि दुनिया की जिस मुल्क में इस्लामोफोबिया यानी इस्लाम के खौफ को क्रिएट किया गया, इससे नफ़रत दिलाई गई, इसकी खामियां बयान करने की कोशिश की गई, इसके अंदर जो ख़तरात हो सकते हैं जुड़ने के हवाले से उससे अपने लोगों को जो है मुतारिफ़ करवाया गया, गोया उससे डिस्टेंस क्रिएट करने का पूरा एहतमाम किया गया। लेकिन क्या दिलचस्प अमर है कि जिस दुनिया के मुल्क ने सबसे ज़्यादा इसके ऊपर पैसे खर्च किए, सबसे ज़्यादा वसाइल खर्च किए, कैंपेन चलाई, उस मुल्क के अंदर पिछले 10 सालों में हर साल की बुनियाद पर सबसे ज़्यादा जो कन्वर्जन है वो इस्लाम के अंदर ही हो रही है लोगों की। सबसे ज़्यादा लोग इस्लाम की तरफ आ रहे हैं। गोया सबसे ज़्यादा लोग जो अपना मज़हब तब्दील कर रहे हैं, अपना नज़रिया हयात चेंज कर रहे हैं, वो कन्वर्ट होकर इस्लाम की तरफ आ रहे हैं। ये मैं बात करने जा रही थी कि बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर रुझान पैदा हो गया इस्लाम की तरफ आने का। हम बात कर रहे थे कुरान करीम की बेहुरमती के बारे में। कुरान करीम की बेहुरमती के बारे में ये जो कानून लागू किया गया, क्या समझते हैं इस पर अमल किया जाएगा?
میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب دنیا بھر کے سارے جو غیر متعصب لوگ ہیں وہ اس کی اہمیت سے واقف ہوتے جا رہے ہیں، اور یہ ایک بڑی فطری سی بات ہے جس کی طرف دنیا کو بہت پہلے آ جانا چاہیے تھا۔ آپ تصور کیجئے نا کہ دنیا کے جدید اعداد و شمار کے مطابق ہر 4 میں سے 1 آدمی مسلمان ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ جب آپ قرآن حکیم کی ایک آدمی انفرادی درجے پہ بے حرمتی کرتا ہے تو دنیا کے ہر 4 میں سے 1 آدمی کے دل کو زخمی کرتا ہے۔ اور میں تو بڑی ذمہ داری سے یہ کہتا ہوں کہ دنیا بھر کے اندر جو باقی مذاہب کے اندر جو سنجیدہ فکر رکھنے والے لوگ ہیں، انسانیت پر، انسانی اقدار پر، انسانی جذبات کے احترام پر یقین رکھنے والے لوگ ہیں، ان سب کے دل بھی زخمی ہوتے ہیں جب آپ کسی بھی مذہب کے مقدسات جو ہیں ان کے بارے میں توہین آمیز یا غیر ذمہ دارانہ رویہ اختیار کرتے ہیں۔ نتیجتاً یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کو اتنی آزادی دے دی جائے کہ وہ انفرادی درجے پہ ایک عمل کرے، آپ اسے انفرادی درجہ عمل کہہ کے ایک شخص کا فعل کہہ کے بری و ذمہ ہو جائیں، اور اس کے اثرات یہ ہوں کہ وہ دنیا میں ہر چوتھے آدمی کے دل کو زخمی کرنے پہ وہ جو ہے وہ اس کا ذریعہ بن رہا ہو، تو یقیناً حکومتوں کو قانون سازی کے حوالے سے سنجیدگی کے ساتھ سوچنا چاہیے۔ اور جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ دنیا میں بہت تیزی کے ساتھ اب اس کی ضرورت اور اس کی اہمیت کو جو ہے اس کا احساس کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ ڈنمارک میں جہاں سے یہ گویا یہ جو جدید لہر ہے پچھلے 5-7 برس میں جو آئی ہے اس کا آغاز ہوا، آج ڈنمارک میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں کی جو ان کا جو لیجسلیٹو فورم ہے، جو ان کی پارلیمنٹ ہے، اس میں 179 لوگوں میں سے 94 لوگوں نے اس کے حق میں ووٹ دیا، گو کہ 77 لوگوں کی مخالفت بھی تھی، لیکن 94 لوگ اکثریت نے یہ کہا کہ انف از انف، اب ہم اپنے امن کو، اپنے یہاں بسنے والے جو مسلمان ہیں اور پوری دنیا کو اپنے ملک کے تشخص کے حوالے سے یہ جو دل دکھانے کا ایک میسیج ہے وہ نہیں دینا چاہتے، ساری دنیا کو ہم اپنا دشمن نہیں بنانا چاہتے۔ انہوں نے اس کے اوپر بات کرنا شروع کی، اور بڑی خوش آئند بات یہ ہے کہ سویڈن میں بھی اس کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ وہاں کی لیجسلیٹو جو فورم ہے وہ پچھلے 2 ماہ سے اس کے اوپر کام کر رہا ہے، اور نہ صرف ان 2 ممالک میں بلکہ دنیا کے جی ہاں، اور اب آپ یہ دیکھیں کہ دنیا کے 8 سے زائد اور ممالک ایسے ہیں جہاں قانون سازی بالکل آخری مراحل میں ہے۔ گویا اب دنیا کے جو مہذب لوگ ہیں، تہذیب یافتہ لوگ ہیں اور ذمہ دار لوگ جو ہیں، غیر متعصب لوگ جو ہیں، ڈنمارک کے اندر تو یہ پابندی لگا دی گئی ہے، کیا سمجھتے ہیں پوری دنیا میں یہ قانون لاگو کرنے کے لیے کیا کریں گے ہم؟ بس اس کا بہترین طریقہ یہی ہے کہ اس پہ ابلاغ کیا جائے۔ دیکھیں انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ فار اسلاموفوبیا اسٹڈیز جیسے جو فورمز ہیں، ہم کیا جب کوئی بھی توہین ہوتی ہے تو سارے مسلمانوں کے ساتھ ہمارے بھی دل یقیناً اسی طرح دکھتے ہیں، زخمی ہوتے ہیں، ہمیں بھی اسی طرح کا ایک جذبات ہمارے جو ہیں وہ مجروح ہوتے ہیں، لیکن یہ فورم یا اس سے وابستہ لوگ اور اس طرح کے بہت سارے اور جو علمی فورم ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کی ضرورت ہے، اور ہمیں وہ جو ایک پروپیگنڈا ہے نا، پروپیگنڈے کا جواب پروپیگنڈے سے نہیں دیا جا سکتا، جذبات سے نہیں دیا جا سکتا، علم کی بات کو علم کی بنیاد پر اسے ڈیل کیا جانا چاہیے۔ آپ یہ دیکھیں، جس وقت ایک آدمی نے آج سے چند دہائیاں پہلے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حوالے سے ایک بہت نازیبا کتاب لکھی، اس بدبخت انسان نے ایک کتاب لکھی اور اس سے پوری دنیا کے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے، لیکن نتیجہ کیا ہوا کہ اس کا ریاکشن کیسے آیا کہ لگ بھگ 1 سال کے اندر ایک ویسٹرن اسکالر کی حضور کی سیرت پر لکھی ہوئی کتاب جو ہے وہ 30 ملین سے زائد کی تعداد میں جو ہے نا وہ یورپ اور امریکہ اور یہ جو جدید دنیا اس کے اندر تقسیم ہونا شروع ہوئی۔ نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس سال سے لے کے آج تک ہر سال مسلمانوں کی جو تعداد ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، یعنی جتنے ایک سال میں لوگ مسلمان ہوتے ہیں اگلے سال اس سے زیادہ لوگ مسلمان ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور یہ حیران کن معاملہ یہ ہے کہ پچھلے 10 سالوں میں یورپ کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے جس میں مسلمانوں کی کنورجن کی تعداد کم ہوئی ہو، یعنی نان مسلمز جو ہیں وہ ان کی تعداد ہر سال پچھلے سال کی نسبت زیادہ مسلمان ہونے میں جو ہے وہ اس کا فگر ہمیں نظر آتا ہے۔ تو اٹ مینز کہ یہ جو دنیا بھر کے اندر چند جو ناعاقبت اندیش لوگ ہیں جو اس دنیا کا امن تباہ کرنا چاہتے ہیں، انسانوں کے جذبات جو ہیں ان کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہیں، انہیں ارتعاش دے کے جذبات دے کے دنیا کے امن کو خطرہ پیدا کرنا چاہتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں ان کا جواب اسی طرح علمی انداز سے دیا جانا چاہیے۔ وہ جو ہمارے ہاں احتجاج ہوتا ہے میں اس کے بھی حق میں ہوں، میں اس کی مخالف، یعنی میں سمجھتا ہوں کہ اس کی اپنی ایک ضرورت ہے، ایک فطری تقاضا ہے۔ جب آپ مجھے گالی دیں گے تو پہلا ریاکشن تو میرا جذباتی ہی آئے گا نا، تو یہ ایک فطری سا عمل ہے، لیکن اس پر انحصار نہیں کر لینا چاہیے مسلمانوں کو۔ ہمارے پاکستان کے اندر تو نہیں، بیرون ممالک کے اندر فلمز بن رہی ہیں اسلام کو مجروح کرنے کے لیے، ہمارے قرآن کریم کو مجروح کرنے کے لیے، ہمارے صحابہ کرام کو عزتیں جو ہیں وہ تار تار کی جاتی ہیں، اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ بڑی بنیادی اور سادہ سی بات ہے، یہ ابلاغ کا زمانہ ہے۔ جس دور میں آپ اور میں رہ رہے ہیں یہ میڈیا اور کمیونیکیشن کا زمانہ ہے۔ دنیا کے اندر 7.5 ارب آبادی ہے، جن میں بہت واسٹ میجارٹی کے ساتھ آپ 2 ارب مسلمان سمجھ لیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ 5-5.5 ارب لوگوں کے منہ پر ہاتھ نہیں رکھا جا سکتا،
5.5 अरब लोगों के साथ इनफरादी दर्जे पे उनसे लड़ाई नहीं की जा सकती, झगड़ा नहीं किया जा सकता। इसका मतलब फिर इसका हल क्या है? इसका हल ये है कि अगर चंद बदबख्त लोग जो हैं वो इस्लाम के चेहरे को बिगाड़ कर लोगों के सामने पेश करना शुरू कर रहे हैं, तो आप पूरी तवानाई और उसके साथ कुव्वत के साथ, जज्बे के साथ और हिकमत अमली के साथ इस्लाम का जो हकीकी चेहरा, मैं कहता हूँ इस्लाम का खूबसूरत चेहरा ना पेश करें, इस्लाम का हकीकी चेहरा इतना खूबसूरत है कि वो ही लोगों तक पहुंचना शुरू हो जाए तो खुद बखुद जो है वो इस्लाम उन तक पहुंचना शुरू हो जाते हैं और गलतफहमियां दूर होना शुरू हो जाती हैं। गलतफहमियां भी दूर होना शुरू हो जाती हैं। पाकिस्तान के अंदर भी कुरान करीम की बेहुरमती जो है वो बहुत ज़्यादा देखने में आती है, उसके बारे में क्या कहते हैं आप? कुरान हकीम की सबसे बड़ी बेहुरमती जो है ना, बहुत दर्द दिल के साथ ये बात मैं कह रहा हूँ, उसका एक दर्जा तो उस बेहुरमती के इर्तिकाब का जो है वो हमारे सामने नज़र आता है, जिसे हम बेहुरमती समझते हैं और जिससे एकदम शोर मचता है और हम सब वो यकीनन वो तो है ही है। उसकी जितनी मजम्मत की जाए, कोई जी शऊर आदमी कौन सा हो सकता है जो उसकी बात ना करे। मेरा दीन, आपका दीन, हमारा दीन तो हमें ये तालीम देता है कि किसी के झूठे खुदा की भी जो है वो अदम ताज़ीम न की जाए, उसकी बेहुरमती न की जाए, इन मानों में कि वो आपके सच्चे रब के बारे में जो है ना वो कोई कमज़ोर बात कहना शुरू करे और कोई तौहीन का पहलू निकलता हो। हम तो ये कहते हैं कि दुनिया भर के जितने मज़ाहिब के मुक़द्दसात हैं उन सब की ताज़ीम का कानून जो है उसे इम्प्लीमेंट करवाया जाना चाहिए और सबको बाम एहतराम जो आपस में करना चाहिए। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, मैं ये समझता हूँ कि ये जो तौहीन के वाक़यात हैं यकीनन इनको भी रोका जाना चाहिए, ये नहीं होने चाहिए और इनका कानून इम्प्लीमेंट होना चाहिए। लेकिन इससे एक दर्जा आगे जाके आप और मैं जो बचपन से जानते हैं कि कुरान हकीम की तालीमात का बुनियादी असासा क्या है, सच बोलना है, ईमानदारी है, दयानतदारी है, यानी इसको समझने के लिए कितनी पीएचडी करना जरूरी है। अब जब तक हम उसको अपनी ज़िंदगी में नाफिज नहीं करते, शामिल नहीं करते, तो एक दर्जे पे हम भी तो कुरान हकीम को मानने के बाद उसकी तौहीन के मुर्तकिब हो रहे हैं। तो हमें वो जो इज्तमाई दर्जे पे वो तौहीन है उसको भी रोकने की कोशिश करनी चाहिए और जो गैर शऊरी तौर पर हमारे अपने अमल की कमज़ोरी की वजह से कुरान हकीम की तालीमात के ख़िलाफ़ ज़िंदगी गुजार कर जो हम उसकी तौहीन का एक दर्जे पे मुर्तकिब हो रहे हैं, उससे भी बचने के लिए कोई हिकमत अमली मुरतब करनी चाहिए। जाते जाते आप हमारे व्यूवर्स को क्या कहेंगे? बस बहुत बुनियादी और सादा सा पैगाम ये है, ये दीन जो है ये दीन रहमत है। इससे जब आप उस वक्त ही इसका हकीकी चेहरा लोगों को पहुंचा सकेंगे और लोगों के जहन में आने वाला इस प्रोपेगेंडे के नतीजे में जो गलत तस्वुर है आपके दीन के बारे में, उसे आप उसी वक्त ही दूर कर सकते हैं जब आप खुद दीन को पढ़ना शुरू करेंगे और ख़ुद अमल करना शुरू करेंगे। वेस्ट के अंदर जो एक बहुत बड़ी तब्दीली आ रही है, मैं जब वहाँ जाता हूँ वहाँ के लोगों को देखता हूँ कितनी बड़ी तादाद में लोग इस्लाम की तरफ इतने प्रोपेगेंडे के बावजूद क्यों आ रहे हैं, तो हमें पता चलता है कि वहाँ के लोगों का जो अपना इनफरादी अमल है, उनका जो पर्सनल कंडक्ट है, वो लोगों को इतना अट्रैक्ट करता है। वो कहते हैं कि अगर ये फैमिली मुस्लिम फैमिली है और ये इतने अच्छे, इतने पुरसुकून और इतने इंसानी जो बुनियादी वो हुकूक और उनका एहतराम करने वाले लोग हैं, इंसानी कदरों का एहतराम करने वाले लोग हैं, रिश्तों की हलावत से मामूर लोग हैं, तो इनके पास जो निज़ाम मौजूद है यकीनन वो बेहतर निज़ाम है। फिर वो उसको जानना शुरू करते हैं और उनके अमल की वजह से, उनकी बरकत की वजह से वहाँ बग़ैर बहुत आला अरफा दर्जे की इल्मी गुफ्तगू किए बग़ैर भी उनके अमल की तासीर से अल्लाह ताला लोगों के दिलों को फेरना शुरू कर देता है और दीन के साथ जुड़ना शुरू हो जाता है। रोशन होना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने बहुत अच्छे और एक हसास टॉपिक पे बात की। थैंक यू सो मच आपके वक्त का। हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही प्यारी सी गेस्ट लाला रुख साहिबा मौजूद हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। आज जो है हम आपसे ये जानेंगे आज का जो हफ्ता है, आज से अगले हफ्ते तक जो है वो कैसा रहेगा, क्योंकि हमारे साथ जो है लाइव कॉलर भी मौजूद होंगे। आप भी अगर लाइव कॉल करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, तो आप लाइव कॉल करके पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और अगर आज की बात की जाए, आज से लेकर अगले हफ्ते तक कैसा रहेगा ये हफ्ता? ऐसा करते हैं कि आप मुझे फर्स्ट ज़ोडिक साइंस के हम चलते हैं, एरीज से स्टार्ट होता है हमेशा ज़ोडिक साइंस, और हम हर एक के लिए एक एक कार्ड निकाल लेते हैं और उसको फिर मैं इंटरप्रेट कर देती हूँ। देखिए, टैरो कार्ड रीडिंग में जो है ना सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ होती है, मैं कल भी एक शो देख रही थी, उसमें टैरो कार्ड रीडिंग के बारे में बहुत ज़्यादा था। हमारे मुल्क में ज़रा कम है ये चीज़ें, वहाँ पिछले 40 साल से लोग इसको यूज़ कर रहे हैं, 50 ईयर से यूज़ कर रहे हैं। हर कार्ड एक चीज़ को रिप्रेजेंट करता है। अब इट डिपेंड्स करता है कि आपने मुझसे कोई पर्सनल क्वेश्चन पूछा तो मैं उसको वैसे इंटरप्रेट करूँगी, मगर अगर हम ज़ोडिएक साइंस का ओवरऑल हॉरोस्कोप कर रहे हैं तो फिर उसकी इंटरप्रिटेशन ज़रा डिफरेंट हो जाएगी। ज़बरदस्त। तो लेट्स ड्रॉ वन कार्ड। 12 महीने होते हैं, 12 हमारे पास ज़ोडिक साइन है। सबसे पहले हम अपने साइन की जानिब बढ़ते हैं। एरीज वालों का जो है हफ्ता कैसा रहेगा? वेरी नाइस कार्ड इनका निकला है 2 ऑफ कप्स।
کپس جو ہوتے ہیں نا یہ آپ کو پتہ ہے, دیکھیں آپ کے پاس بھی کپ پڑا ہے, اٹس فل آف واٹر, ڈرنک. کوئی خوشی کی موقع پر ہم ایک دوسرے کو مشروبات دیتے ہیں, رمضان ہوتا ہے تو ہم روزہ افطاری کے لیے کپ میں شربت پیتے ہیں, چائے پیتے ہیں. سو کپس از جوائفل کارڈ. ایریز کے لیے یہ ہفتہ اچھا رہے گا, کوئی بھی کام کرنا چاہتے ہیں اس میں ان کو کامیابی ہوگی اور خوشی ہوگی. گڈ ویک. تو ایریز والوں کے لیے خوشخبری ہے جی. اگلا ہمارا سائن جو ہے وہ کینسر ہے. کینسر کی جانب پڑھتے ہیں, اس کے بارے میں دیکھیں کینسر ویسے تو بہت برا ہے لگنا, لیکن مگر اس میں ان کا 2 نکلا ہے, اس کا 3 نکلا ہے. جبکہ آپ دیکھیں میں نے ڈیک سے رینڈم اٹھاتی ہوں, بٹ ان کا بھی 3 آف کپس نکلا ہے, وچ از اے گڈ کارڈ, وچ مینس کہ ان کو بھی خوشیاں ہیں. اور پیچھے آپ دیکھیں چاند ہے. wherever there is a moon it's happiness. کیونکہ ہم لوگ ایسی کنٹری میں رہتے ہیں جہاں ہم سورج کو اپنے لیے تلخ چیز سمجھتے ہیں. اگر یہی یورپ میں نکلا ہوتا تو سورج علامت ہوتی ہے خوشی کی. مگر ایشین کنٹریز میں یا ٹراپیکل کنٹریز میں جہاں ہر وقت سورج چمکتا رہتا ہے, جسے ہم فائدہ نہیں اٹھا رہے, سولر پینلز نہیں بنا رہے, نہیں تو بجلی کا معاملہ حل ہو جاتا. بٹ 3 آف کپس نکلا ہے, وچ از اے ویری گڈ کارڈ. اور ان کے لیے بھی اچھا وقت ہے. جو بھی فیصلہ کرنا ہے, جو بھی کام کرنا ہے, شادی کرنی ہے, تعلیم ہے, آپ ضرور کیجیے گا. ضرور کیجیے. نیکسٹ ہمارے پاس زوڈک سائن ہے جیمنائی, جو کہ میرا اپنا بھی ہے. اس کے بارے میں بتائیے. جیمنائی, او جادوگر لوگ, دی میجیشین. یہ ہفتہ جیمنائز کے لیے بہت لکی ویک ہے. جادو کا مطلب ہے کہ یو کین گیٹ واٹ یو وانٹ. جادوگر کیا کرتا ہے, آپ اس کو اپنی کوئی خواہش بتاتے ہیں کہ جی مجھے تو یہ چاہیے, تو جادوگر ایبراکڈابرا کرتا ہے اور وہ چیز نکل آتی ہے سامنے آپ کے. سو دس از اے ویری گڈ ویک فار جیمنائز. کامیابی ہے, جاب ڈھونڈ رہے ہیں تو آپ کے لیے کامیابی ہے. پارٹنر ڈھونڈ رہے ہیں, لائف پارٹنر ڈھونڈ رہے ہیں تو پلیز میک اے موو. انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے بھی اچھا. زبردست. ہمارے پاس اگلا سائن ہے پائسز. 7 آف وانڈز. وانڈز جو ہوتے ہیں نا یہ ہمیشہ کسی آپ دیکھتے ہیں ہمیشہ کسی کے ساتھ جس میں اولڈ یا عقل, یعنی کہ پرانے زمانے میں اگر آپ ہسٹری میں دیکھ لیں وانڈ کا ذکر تو سب سے زیادہ مشہور مسجد اقصیٰ ہے, جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنائی تھی اور تمام جنات نے اس کو بنایا تھا. اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہاتھ میں ایک وانڈ تھا, اقصیٰ تھا, رائٹ. تو وہ جب کیا ہوا کہ ان کی وفات ہو گئی تھی, لیکن جنات کو نہیں پتہ لگا اور وہ بناتے رہے وہ مسجد, یہاں تک کہ وہ دیمک نے آ کے ان کو ختم کر دیا. جس دن وہ ان کا اقصیٰ گرا, حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کا پتہ لگ گیا تھا. تو جس کے ہاتھ میں اقصیٰ ہوتا ہے, جس کے پاس 7 وانڈز ہیں, یعنی 7 عقل مندی, ہوشیاری, دانش مندی کی نشانیاں ہیں, وہ ایک اچھا انسان ہے, سوچنے والا انسان ہے. دے کین میک دیئر چوائسز اکارڈنگ ٹو دا انٹیلیجنس دیٹ دے ہیو. زبردست. اگلے زوڈک سائن پہ جانے سے پہلے ہمارے پاس کالر ہیں ایک اقرا. السلام علیکم اقرا. وعلیکم السلام. مجھے یہ جاننا تھا کہ میرا یہ جو ویک ہے یا آج کا دن ہے کیسا گزرے گا, کیسا رہے گا؟ اقرا کہتی ہیں جی میرا ویک اور آج کا دن کیسا رہے. اقرا اپنی ڈیٹ آف برتھ بھی بتائیے گا. میرا اسٹار ایریز ہے. ایریز سائن ہے جی ان کا. آنے والا ہے ایریز, انہیں کہیں ہم اس ہفتے کا بتا رہے ہیں تو ایریز آنے والا ہے جی, آپ کو اس ہفتے کا بتاتے ہیں. آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین آن رکھیں, پروگرام دیکھتی رہیں اور اس کے بعد آپ کو بتاتے ہیں کہ جی آپ کا آج کا ہفتہ جو ہے وہ کیسا رہے گا. تھینک یو سو مچ اقرا فار کالنگ. ہمارے پاس اگلا جو زوڈک سائن ہے وہ ہے جی سیجیٹیریس. اوکے, اچھا حیرت کی بات ہے, ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ آپ کے پاس, ہمارے پاس کپس نکلے تو کپس ہی نکلے, اب وانڈ نکلے تو وانڈز ہی نکل رہے ہیں. 2 آف وانڈز. ان کے پاس سیجیٹیرینز جو ہوتے ہیں یہ بڑے اسمارٹ ہوتے ہیں, دے نو ہاؤ ٹو اویل اپرچونیٹیز, اور یہ وقت کے ساتھ چلتے ہیں. ان کو پتہ ہوتا ہے کون سا وقت جو ہے کس کے لیے صحیح ہے. یہ ہفتہ ان کے لیے کامیابی کا ہے. ان کے پاس 2 ایسے کامیاب کرنے والے ہنر ہیں جن کو ان کو یوٹیلائز کرنا چاہیے اس ہفتے میں. ٹھیک ہے جی. آگے ہمارے پاس آ جاتا ہے ہمارا ٹورس. لیٹس سی ٹورس کے لیے کیا ہے. 4 آف سوارڈز. ٹورس سوارڈز, تلواریں. سوارڈ جو ہوتی ہے وہ طاقت کی نشانی ہوتی ہے, وہ آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کی اسٹرینگس کیا ہیں. جیسے وانڈز عقل کی نشانی ہے, اسی طرح اور کپس
खुशी की निशानी है। इसी तरह स्वॉर्ड्स जो हैं वो जंगजू। कोई मरहला है आपकी ज़िंदगी में ऐसा जिसको कि आपने अपनी ताकत से, अपने ज़ोर से, अपनी अक्ल और दानिशमंदी से हल करना है। सो इट्स अ गुड कार्ड, इट्स अ पॉजिटिव कार्ड, इट्स नॉट अ नेगेटिव कार्ड, बट देयर हैज़ टू बी अ स्ट्रगल। टॉरस के लिए ये हफ्ता ज़रा स्ट्रगल का है। बाज़ दफ़ा एंड ऑफ द ईयर भी होता है तो लोगों के लिए ज़रा सा मुश्किल वक्त आता है। हमारा अगला ज़ोडिक साइन है एक्वेरियस। हाँ, फॉर 40 इयर्स मैंने एक्वेरियस अपनी बर्थडे मनाई। 5 ऑफ पेंटिकल्स। पेंटिकल्स जो है ना ये अर्थ, वाटर, फायर एंड लैंड, इसके साइंस होते हैं। मतलब कि तमाम जो अल्लाह की दीवी रहमतें हैं वो आपके साथ हैं। एंड 5 ऑफ देम मीन्स इट्स अ स्ट्रॉन्ग कार्ड। एक्वेरियस के लिए ये महीना अच्छा है। कोई प्लान्स बना रहे हैं तो कंटिन्यू, इन्वेस्टमेंट्स करनी है तो कंटिन्यू, लव है तो इंशाल्लाह आपको हासिल हो जाएगा जो आपकी मोहब्बत है उसको। और इट्स अ गुड साइन फॉर यू, इट्स अ गुड वीक फॉर यू। मेक ऑल दी एफर्ट्स दैट यू कैन टू अचीव जो आप लोग चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में। ज़बरदस्त। अगला हमारा ज़ोडिक साइन है जी स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो, वैसे तो कैंसर और स्कॉर्पियो बड़े ख़तरनाक हैं लेकिन एज ए कार्ड, ओ क्वीन ऑफ पेंटिकल्स भाई, स्कॉर्पियोस के लिए तो शहजादी उनके हाथ में। देखिए जब क्वीन और किंग होता है, दे कॉल द हाई आर्काना कार्ड्स, बड़े कार्ड्स होते हैं। इसका मतलब है कि उनके लिए बहुत ज़्यादा ये हफ्ता अच्छा है। कोई भी प्लान्स आपने बनाए हैं उनको फ़ौरन से अमल में लाएं ताकि आपको कामयाबी हासिल हो। एंड कामयाबी आपके कदम चूमेगी इंशाल्लाह। वेदर इट्स इन्वेस्टमेंट, गोइंग अब्रॉड, अप्लाइंग फॉर इमिग्रेशन, इट कैन बी सो मेनी थिंग्स हमारी ज़िंदगी में जो हम लोग अपना वेट करते हैं किसी अच्छे वक्त का। अब नेक्स्ट हमारे पास कार्ड है जी वर्गो। वर्गो, ओके, 2 ऑफ पेंटिकल्स। वर्गोस के लिए भी ये हफ्ता अच्छा है। उनके पास 2 जो है दुनियावी अलामात, यानी कि या उनके कब्ज़े में पानी या हवा या आग या कोई भी चीज़। जब एलिमेंट्स आपके हाथ में होते हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं। यानी खेती बाड़ी जो लोग करते हैं, ज़मीन में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उनको ज़रूर करनी चाहिए। बिकॉज पेंटिकल्स जो होते हैं वो आपको अपनी जड़ों से और अपनी जो हेरिटेज है उससे करीब रखते हैं इंशाल्लाह। अच्छा, करीब उनके रखते लिए हैं। भी ये वीक अच्छा है, पॉजिटिव निकल रहा है। शुक्र है पॉजिटिव निकल रहे हैं इस हफ्ते के सारे। हम बाकी साइंस पे भी आते हैं और अभी वक्त हुआ है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी, गुड मॉर्निंग। लाहौर में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। हमारा जो सिलसिला है वो यहाँ से मुनक़ता हुआ था कि हम अपने ज़ोडिक साइंस के अकॉर्डिंग बात कर रहे थे। हमारे पास एक कॉलर थी एरीज़ के लिए, वो हमने सबसे पहले डिस्कस कर लिया था। मेरा ख्याल है कि उन्होंने नहीं देखा था, तो एरीज़ खुद मेरा ख्याल है कि दोबारा डिस्कस कर लेते हैं। उनका पहला जो कार्ड निकला था वही एक्सप्लेन कर देते हैं कि उनका 2 ऑफ कप्स निकला था, विच इज़ अ गुड। हमने फर्स्ट एरीज ही लिया था। देखिए जब हम हाउसेस को डिस्कस करते हैं तो हम दिसंबर से जैसे नहीं करते, हम इनका एक सीक्वेंस है जिससे करते हैं। इनका 2 ऑफ कप्स निकला था और मैंने कहा था एरीज़ के लिए ये हफ्ता बहुत अच्छा रहेगा। और हम वैसे भी इनके लिए करेंगे, एक पूरा साल के लिए भी कर लेंगे जब 2024 स्टार्ट होगा, ताकि लोगों को पता लगे कि ये साल आपके लिए कैसा है। आपके लिए कोई भी डिसीजन लेनी है, कोई फ़ैसला करना है, कहीं जाना है, आना है, इन्वेस्टमेंट करनी है, नई नौकरी करनी है, ये हफ्ता आपके लिए बहुत अच्छा है। प्लीज़ टेक एन एक्शन, डू समथिंग। लड़कियों के लिए शादी का भी एक बड़ा सवाल होता है। बहुत सबसे बड़ा सवाल ही होता है मेरी शादी कब होगी। जब शादी हो जाती है तो मेरा मियाँ अच्छा नहीं है। तो ये 2 सवाल हैं दोनों डिफरेंट सवाल है। हमारा जो अगला ज़ोडिक साइन है वो जी लियो। लियो, पहला कार्ड ऐसा लिखता है। लियोज वैसे बड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं और ये जो कार्ड है द हैंगमैन, इसको हम अक्सर जो है ना बड़े बुरे तरीके से देखते हैं। आदमी उल्टा लटका हुआ है, ओ गॉड बेचारा लटक गया। बट ये देखें आप बड़े पुरसुकून तरीके से और बड़ा अपने से सोच समझ के लटका हुआ है। इसका सारा खून जो है इसके दिमाग में जा रहा है। एंड द ब्रेन थिंक्स मोर। जब आपका दिमाग जाता है, एक एक्सरसाइज है जो आपको करनी चाहिए, अगर रोज़ नहीं तो 2 दिन बाद दीवार से अपने पाँव लगा के सर को नीचे, ताकि आपके सर में भी ब्लड फ्लो अच्छी आए। हैंगमैन जो होता है वो हमेशा एक छुपा हुआ ऐसा साइलेंट बंदा होता है जो कि पीछे से कुछ प्लान कर रहा होता है और वो बहुत ज़्यादा सोच समझ के करता है। एंड हैंगमैन के लिए भी ये हफ्ता अच्छा है। कंटिन्यू योर थिंकिंग पावर्स को इंक्रीज़ करें और उसको यूटिलाइज भी करें। जो सोचते हैं उसको अमल भी करें। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हम लोग सोचते हैं बट अमल नहीं होता हमारा। ठीक है जी, अब हमारे पास हमने इससे पहले जो है वो कैप्रिकॉन कर लिया था, लेकिन कैप्रिकॉन एक दफ़ा दोबारा बता दें कि कैप्रिकॉन वाले स्टार जो हैं वो कितना उनका हफ्ता जो है वो अच्छा रहेगा। कैप्रिकॉन का मुझे याद नहीं आ रहा, सो लेट्स टेक अनदर कार्ड आउट फॉर देम। श्योर, ठीक है, 9 ऑफ कप्स।
سو اس پہ ایک لڑکی بیٹھی ہے جس کے ارد گرد 9 کپس ہیں، مگر سوچ رہی ہے کہ میں کچھ پیوں کہ نہ پیوں. سو یہ ہفتہ آپ کے لیے سوچ بچار کا ہے. تھنک آپ نے کیا کرنا ہے. آپ کے پاس بہت سی اپرچونٹیز ہیں، کون سی اویل کرنی ہے، کہاں جانا ہے، نوکری بدلنی ہے، رشتہ آیا ہوا ہے، کون سے والے کو ہاں کرنا ہے. بڑی امپورٹنٹ یہ فیکٹرز ہیں. کوئی گھر لینا ہے، شفٹ کرنا ہے، بہت سی چیزیں ہوتی ہیں لائف میں جہاں آپ سوچ میں پڑتے ہیں. آپ کے پاس 9 کپس ہیں، آپ کے پاس اپرچونٹیز ہیں، اور آپ اس کو انشاءاللہ اچھی طرح سے اویل کر سکتی ہیں. ہمارے پاس 12واں اور آخری زوڈک سائن ہے جی لیبرا. اختتامی طور پہ ہم اس کی طرف جاتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں جی آپ کا جو آج کا ہفتہ ہے کیسا رہے گا. لیبراز کے لیے میرے گھر میں ہے لیبراز. میری ایکچولی آن کارڈز جو ہے ڈیٹ آف برتھ لیبرا ہے، اور بہت قریب ہے میرے دل کے یہ کارڈ. لیبراز کے لیے یہ ہفتہ ذرا جد و جہد کا ہے. ایون دو اس کا ایس آف سوارڈز نکلا ہے. ایس ہمیشہ ٹاپ پر ہوتا ہے، مینس کہ یہ کامیابی کا مہینہ ہفتہ ہے آپ کے لیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک تلوار ہے، تو تھوڑی سی جستجو، جنگ، لڑائی اور تھوڑی سی ایفرٹ بھی ہے. تو اگر کچھ حاصل کرنا ہے اس کے لیے آپ نے محنت کرنی ہے. اور تمام لیبراز کے لیے ہے پازیٹیو ہے. اگر آپ کسی خدا نخواستہ کسی مشکل میں ہیں تو اپنے لیے دعا کیجئے گا. سب سے بہترین طریقہ اپنے نصیب بدلنے کا، اپنی لائف بدلنے کا دعا ہوتی ہے. اور الحمدللہ میں نے کل رات بہت دعا کی ہے. محنت از اے بیسک ایلیمنٹ یو نو. جاتے جاتے ہمارے ویورز کو ایک پیغام دے دیں. دیکھیں یہ تمام علومات جو ہیں، زوڈیک سائنس ہوں، ٹیرو کارڈز ہوں، پامسٹری ہو، سائیکک ریڈنگ ہو، ان تمام کے اپنے سائنس نہیں ہے، یہ ایک آرٹ ہے، یہ ایک اللہ کا گفٹ ہے، یہ علوم ہے اور ان کی سٹڈیز ہیں، اور ان سے بہت سا نالج آپ کے پاس آتا ہے. لیکن سب سے زیادہ جو نالج آپ کے پاس ہونا چاہیے اور روز پریکٹس میں آنا چاہیے وہ آپ کی 5 وقت کی نماز ہے اور قرآن شریف ترجمے سے. میں نے دیکھا لوگ بہت اسلام کے بارے میں بولتے ہیں مگر انہوں نے خود بھی کبھی ترجمے سے قرآن نہیں پڑھا ہوتا. اگر آپ نے اللہ سے بات کرنی ہے تو آپ نماز پڑھیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کی باتیں سنیں تو قرآن ترجمے سے پڑھیں. سب کے لیے ہے، تاکہ اور ایسے پڑھیں جیسے ڈائری نہیں ہوتی. میرے قرآن میں نا لائنیں لگی ہوئی ہیں. لوگ مجھے کہتے ہیں قرآن شریف میں آپ نے لائنیں، میں نے وہاں لکھا ہوا ہے یہ اچھا ہے، یہ برا ہے، یہ حکم ہے، یہ نہیں ہے، اس سے منع کیا گیا ہے. ہمیں ایکچولی ریالٹی میں تو پتہ ہی نہیں ہے نا کہ دراصل اللہ نے کیا ہمیں میسیج دیا تھا. تو یہ میں نے 5 دفعہ پڑھا ہے ترجمے سے، اور ابھی بھی مجھے لگتا ہے کہ میں سرفیس پہ سکم کر رہی ہوں. ٹھیک ہے نا. تو اندر غوطہ کھا کے اس کو پورا اپنے اندر جاننا اتار جو ہے وہ کے بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھیں، آپ نے ہمیں سائنس بتائے. میں امید کرتی ہوں جتنے بھی ہمارے ویورز ہیں ان تک بھی ہماری بات جو ہے وہ پہنچی ہوگی. اسی کے ساتھ آج کا پروگرام جو ہے اس کا اختتام کا وقت ہوا چاہتا ہے. آپ سے اجازت لیں گے. اللہ نگہبان، اور اللہ تعالیٰ آپ کی ہر خواہش کو، ہر مصیبت کو دور کرے، ہر خواہش کو پورا کرے. خوش رہیں، آباد رہیں. دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.